सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर फिज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। मुल्क में कोरोना की दूसरी लहर ने एक बार फिर खतरे की घंटी बजा दी है। गुज़श्ता 24 घंटों में 30 से ज़ायद अफराद कोरोना से मौत के मुंह में चले गए हैं और रोज़ाना 2000 से ज़्यादा नए केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। यानी मुल्क में कोरोना वायरस के जो एक्टिव केसेस हैं, आपको पता है उसकी तादाद कितनी है? 30,000 तक जा पहुंची है तादाद। खतरे का एहसास करते हुए NCOC ने मुल्क भर में SOPs को मजीद सख्त करने की हिदायत जारी की हैं और नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के इजलास में जो तालीमी इदारे हैं उनको बंद करने पर इत्तफाक़ राय ना होने पर यह मामला आइंदा इजलास तक मौखर कर दिया गया। अब दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कोरोना वायरस की सूरत हाल के पेश नज़र मुल्क में जलसे और जुलूसों पर पाबंदी का ऐलान किया और इसके लिए सबसे पहले खुद को पेश करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि हुक्मरान जमात और इसकी इत्तेहादी जमातें कोई जलसा या अवामी इज्तिमा नहीं करेंगी। गुज़िश्ता रोज़ कोरोना वायरस से मुतालिक कौमी राब्ता कमेटी के इजलास को ब्रीफिंग में भी माहिरीन ने मरज़ की शिद्दत बढ़ने और हालात की संगीनी का एक तशवीशनाक नक्शा खींचा है। अच्छा नाज़रीन, जो माहिर तिब हैं उनकी जानिब से भी कुछ अच्छी इत्तलात नहीं आ रही हैं। कोरोना वायरस अब ज़्यादा ख़तरनाक होता जा रहा है। अब ज़रा गौर से सुनिएगा, जो चीज़ें सामने आ रही हैं उन्होंने माहिरीन तिब को मुश्किलात में डाल दिया है। मारूफ पल्मोनोलॉजिस्ट हैं जी डॉक्टर शाज़ली मंजूर, उनके मुताबिक वायरस की जो अलामात हैं वो ज़ाहिर होने के बावजूद कोरोना वायरस PCR टेस्ट में ज़ाहिर नहीं हो रहा। यानी PCR टेस्ट जो आपके हल्क और नाक से सैंपल लेकर किया जाता है वो अब मौसर साबित नहीं हो रहा है और इस टेस्ट से तशखीस जो है वो मुमकिन नहीं हो पा रही है। डॉक्टर साहब मजीद क्या कहते हैं? डॉक्टर शाज़ली के मुताबिक कोरोना की अलामात ज़ाहिर होने के 2 से 3 हफ्तों बाद PCR टेस्ट में तशखीस हो रही। 2 से 3 हफ्तों के बाद अलामात ज़ाहिर होने के 2 से 3 हफ्तों बाद, और इस ताख़ीर के बायस मरीज़ का इलाज बहुत देर में शुरू किया जा रहा है और माहिरीन के मुताबिक कोरोना वायरस अपनी शक्ल तब्दील कर रहा है। यानी वायरस में माहौल की मुताबिकत से हम कह सकते हैं कि तब्दीली लाने की जो सलाहियत होती है, और माहिरीन के मुताबिक जो दूसरी लहर है उसमें कोरोना वायरस पहली लहर की निस्बत तब्दील हो चुका है, जिसके बायस इसकी जो तशखीस है और इलाज दोनों बहुत मुश्किल होते चले जा रहे हैं। अब यही वजह है कि बहुत से मरीज़ तशखीस से पहले इस वायरस के हाथों अपनी जान धो बैठते हैं, और या फिर हम ये कह सकते हैं कि उन्हें ताख़ीर से तशखीस होने के सबब तिब्बी मदद जो बर वक्त नहीं मिल सकती। और दूसरी जानिब हुकूमत ने कोरोना वैक्सीन के लिए एडवांस बुकिंग का फैसला करते हुए 2 अमरीकी दवासाज इदारे हैं उनसे रब्ता कर लिया। पहले मरहले में वैक्सीन जो है कोरोना के खिलाफ जंग में मसरूफ़ जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिकल स्टाफ है, उनको फराहम की जाएगी, और फिर 60 साल से ज़ायद उम्र के जो अफराद हैं उनको भी तरजीही बुनियादों पर यह वैक्सीन फराहम की जाएगी। अच्छा, जो आज होने वाले काबीना का इजलास है इसमें कोरोना वायरस के इलाज में इस्तेमाल होने वाली जो अद्वियात हैं उनसे ड्यूटी ख़त्म कर दी गई है और अब ये जो अद्वियात हैं ये टैक्स फ्री दरामद की जा सकेंगी। अच्छा नाज़रीन, ऐसे इक़दामात से हुकूमत ने हम कह सकते हैं कि कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ अपनी संजीदगी और जो मुखलिसाना कोशिशें हैं उन पर अवाम का एतमाद हासिल किया है, लेकिन पार्लियामेंट में अपोजिशन बेंचों पर बैठने किसी तौर भी संजीदा दिखाई नहीं देते हैं। और यही वजह है कि अपोजिशन इत्तेहाद में शामिल जो जमातें हैं उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के जलसा और पर पाबंदी के बयान को मुस्तरद किया और पेशावर में PDM के प्लेटफॉर्म से जलसे को मुलतवी या मनसूख करने से इनकार कर दिया। ये मियां इफ्तिखार का क्लिप होगा, जरा चलाइएगा टीम। सुना आपने। और दूसरी जानिब बलोचिस्तान हुकूमत ने अपने तौर पर सूबे में जलसे और इज्तिमात पर पाबंदी का फैसला किया और जो तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत है लियाकत शहबानी, उन्होंने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बलोचिस्तान में अब कोई अवामी इज्तिमा ना किए जाने का अज़म जाहिर किया है और उनका दावा ये कि कोयटा में PDM जलसे के बाद कोरोना में 3 गुना इजाफा हुआ है। जरा सुनिए क्या कहते हैं। कैसे सुना आपने। और कोरोना में इजाफा तो होना ही था जब मुख्तलिफ इलाकों से लोगों को आप जमा करेंगे एक जगह और फिर वो अपने इलाकों में वापस जाएंगे तो कोरोना वायरस को क्या साथ लेकर नहीं जाएंगे? साथ ही लेकर जाएंगे ना। लेकिन वो क्या कहते हैं, देर आए दुरुस्त आए। बलोचिस्तान हुकूमत का ये इकदाम मेरे ख्याल से बहुत अच्छा है। अच्छा जी, उधर मुस्लिम लीग नून की जानिब से कल मानसेरा में जलसा जरूर करने का भी ऐलान किया गया है। मुस्लिम लीग नून की क़यादत की जानिब से जलसे की मनसूखी या मुलतवी करने का कोई इम्कान नहीं है। अब एक जानिब तो कोरोना वायरस की वजह से
اتنی احتیاط کے قائل ہیں کہ ہاتھ بھی نہیں ملاتے. اب ذرا سنیے, سوچئے کہ ہاتھ بھی نہیں ملاتے. اب سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب ہیں, ان سے خواجہ سعد رفیق صاحب نے ہاتھ نہیں ملایا, یعنی اتنی احتیاط. اس پہ ان کا کیا کہنا تھا ذرا یہ دیکھیے. سعد رفیق صاحب یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ کیا کہہ رہے ہیں, دنیا گول ہے, دنیا گول ہی ہے, اور دیکھیں بات گھوم پھر کر وہیں آ گئی. ایک طرف نون لیگ حکومتی اقدامات اور لاک ڈاؤن کو جلد سے جلوس روکنے کی سازش قرار دے رہی, ایسا ہی ناظرین. لیکن پھر سوال یہ کہ مسلم لیگ کی جو حکومت ہے اس کو آزاد کشمیر میں لاک ڈاؤن کی ضرورت کیوں پیش آ گئی. سوچئے, آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کی حکومت نے کورونا کی روک تھام کے لیے کیوں پابندیاں عائد کر دیں. کورونا کی روک تھام آزاد کشمیر میں تو اہم ہے, لیکن ملک کے باقی حصوں میں نہیں ہے. کیوں؟ کیا مریم نواز صاحبہ کا تماشوں سے دل نہیں بھرا اور تماشے لگانے ہیں؟ کیا لیگی کی عادت نے گلگت بلتستان میں عوام کے دیے گئے سبق سے کچھ حاصل نہیں کیا؟ اور کتنے سبق آپ نے پڑھنے ہیں, دیکھنے ہیں, سننے ہیں اور بھگتنے ہیں کہ آپ کچھ حاصل کر سکیں, کچھ سیکھ سکیں. آزاد کشمیر میں اظہار رائے کی آزادی کہاں گئی جس کا رونا رو کر مسلم لیگ نون جلسوں کے نام پہ باقاعدہ تماشے کرنا چاہتی ہے, لوگوں کی زندگیوں سے کھیلنا چاہتی ہے؟ کیا کوئی جواب ہے اس منافقت کا آپ لوگوں کے پاس؟ اگر ہے تو دے جواب. پاکستان پوچھ رہا ہے, تمام پاکستانی پوچھ رہے ہیں. آپ کو پاکستانیوں کی جانوں کی ذرا بھی پرواہ نہیں ہے, نظر آ رہا ہے سب کو. اور ناظرین, گلگت بلتستان میں عبرت ناک شکست کے بعد اپوزیشن نے پھر باہمی رابطے تیز کر دیے ہیں. بلاول زرداری سے مریم نواز نے رابطہ کیا, جس پر گلگت بلتستان کے آبی نتائج سمیت دیگر جو امور ہیں ان پر تبادلہ خیال کیا گیا. اور دوسری جانب مولانا فضل الرحمان صاحب نے نواز شریف اور زرداری صاحب سے ٹیلی فونک رابطے میں اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت سے متعلق بیانات پر تحفظات کا بھی اظہار کیا ہے. مولانا فضل الرحمان کو دونوں جماعتوں کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کے حوالے سے خدشات لاحق ہیں. اور کیوں نہ ہو, ماضی میں بھی ایسے غیر فطری اتحاد کا انجام کچھ اچھا نہیں نکلا. پی ڈی ایم میں شامل جو جماعتیں ہیں وہ الگ الگ نظریات اور مفادات رکھتی ہیں. یہ ایک پلیٹ فارم پر صرف موجودہ حکومت کو گرانے کے لیے یکجا ہوئی ہیں. نہ ہی ان کا ایجنڈا ووٹ کو عزت دو ہے اور نہ ہی عوامی مسائل کے حل کے بارے میں ان کی کوئی سوچ ہے. یہاں یہ صرف مفادات کے لیے یکجا ہیں, اور اسی وجہ سے کسی کو کسی پر بھی اعتبار نہیں ہے, اعتماد نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان مسلم لیگ نون کی سولو فلائٹ سے خائف ہیں کہ کہیں مسلم لیگ نون کوئی ساز باز کر کے اینا رونا لے لے, اور دوسری جانب پیپلز پارٹی بھی اپنے نظریات اور اپنی سوچ کے مطابق ہی پی ڈی ایم کے مطالبات اور منشور پر ڈائیلاگ کو ترجیح دے گی. اب ایسے حالات میں پی ڈی ایم کی عادت کے اجلاس سے کسی بڑی پیش رفت کا کوئی امکان نظر نہیں آتا. آج مولانا فضل الرحمان کی جو زیر صدارت پی ڈی ایم رہنماؤں کے اجلاس میں میثاق جمہوریت کے ایک چارٹر کا خاکہ پیش کیا گیا تھا. مولانا صاحب نے کہانی کچھ یوں پیش کی ہے, ذرا ان کا کلپ چلائیے گا. اب یہ ہے وہ میثاق جس پر پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں بھی یقین نہیں رکھتی ہیں. اس چارٹر میں مقامی حکومتوں کے نظام پر سندھ میں پیپلز پارٹی کوئی کام کرنے پر آمادہ دکھائی نہیں دیتی. سندھ میں بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کا دور دور تک کوئی امکان نظر نہیں آ رہا. جہاں تک بات ہے پارلیمنٹ کی خود مختاری کی, تو وہ تو پی ڈی ایم میں شامل دو بڑی جماعتوں نے میرے خیال سے واضح کر ہی دی ہے. اب مریم نواز صاحبہ برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو میں فوج سے اور منتخب حکومت کو گھر بھیجنے کا مطالبہ کرتی دکھائی دیتی ہیں. بیانیے کی اس کلا بازی نے سیاسی تجزیہ کاروں کو حیرت میں مبتلا کر دیا, حیران کر کے رکھ دیا. مریم نواز کا انٹرویو میں کیا کہنا تھا, ذرا دیکھیے کلپ. سنا آپ نے. اب یہی نہیں, مریم صاحبہ نے اپنے انٹرویو میں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے رابطوں کی کوشش کا ڈنڈورا بھی پیٹا. کیا کہتی ہے مریم بی بی کہ ان کے قریبی لوگوں سے اسٹیبلشمنٹ نے رابطے کیے ہیں, یعنی اسٹیبلشمنٹ نے ان کے مطابق ان کے قریبی لوگوں سے رابطے کیے ہیں. لیکن سوال یہاں یہ اٹھتا ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت نے بغیر اجازت کے اسٹیبلشمنٹ سے رابطوں پر تو پابندی عائد کر رکھی تھی, ایسا ہی تھا. تو کیا لندن میں موجود مفرور قیادت کی ماں پر اسٹیبلشمنٹ سے رابطوں کا سلسلہ پھر سے شروع ہو چکا ہے؟ اب ایک طرف ووٹ کو عزت دو کا نعرہ اور دوسری جانب تحریک انصاف منتخب حکومت کو غیر آئینی طریقے سے گرانے کی کوشش یا پھر بھاگ دوڑ جس کا کوئی نتیجہ نکلتا ایٹ لیسٹ نظر نہیں آ رہا. وہ کیا کہتے ہیں ناظرین, کہتے ہیں کہ جی انسان اپنی صحبت سے پہچانا جاتا ہے. آپ جن کے ساتھ رہتے ہیں وہی آپ کی پہچان یا تعارف بن جاتے ہیں, اور اسی لیے غلط صحبت سے بچنے کی تاکید کی جاتی ہے. اگر آپ غلط لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھیں گے تو لوگ آپ کو بھی غلط کہیں گے,
بھلے آپ صحیح ہو. اب یہی حال کچھ ہوا گلگت بلتستان میں پیپلز پارٹی کا, جہاں مسلم لیگ نون کے ریاست مخالف بیانیے کا ملبہ اس پہ بھی گرا, پیپلز پارٹی پہ بھی گرا نا. گو کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول زرداری نے پہلے دن سے مسلم لیگ نون کے ریاست مخالف بیانیے سے لا تعلقی کا اعلان کیا, لیکن مسلم لیگ نون کی دوستی بھلی نہ دشمنی. وہ کیا کہتے ہیں جی, ہم تو ڈوبے ہیں صنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے. اور مسلم لیگ نون کا بیانیہ پاکستان ڈیموکریٹک اتحاد میں اس کے ساتھ بیٹھی پیپلز پارٹی کو بھی لے ڈوبا. گلگت بلتستان کے عوام نے انتخابی تاریخ میں پہلی مرتبہ اتنی بڑی تعداد میں آزاد امیدواروں کا چناؤ کیا. ابھی جو انتخاب ہے دراصل ریفرینڈم ثابت ہوا ہے, اور عوام نے ریاست مخالف بیانیے اور ان کے ساتھ بیٹھنے بھی مسترد کر دیے. پیپلز پارٹی نے انتخابی جوڑ توڑ خوب کیا, بلکہ انتخابی مہم بھی بہت زیادہ منظم انداز میں چلائی. اب یہی وجہ کہہ لیں کہ سیاسی پنڈت اس ساری سچویشن, اس ساری صورتحال پر بہت حیران ہیں. یعنی بڑے سیاسی کھلاڑی بھی پیپلز پارٹی کو دوسری بڑی سیاسی قوت کے طور پہ دیکھ رہے تھے. شیخ رشید صاحب کا انتخاب سے ایک دن پہلے کا کلپ ہے, کیا کہہ رہے ہیں وہ ذرا ٹیم کلپ چلائیے گا. جی تو سنا آپ نے شیخ صاحب کو, شیخ رشید کیا کہہ رہے تھے آپ نے سنا. گویا مسلم لیگ نون کے ریاست مخالف بیانیے کا گلگت بلتستان کے الیکشن میں پی ڈی ایم میں جو شامل تمام جماعتیں ہیں سیدھا سیدھا سب کو نقصان ہوا ہے. اور پیپلز پارٹی اگر میں کہوں کہ سب سے زیادہ متاثر ہوئی ہے, لیکن جے یو آئی کا بھی نقصان میرے خیال سے کچھ کم نہیں ہوا. کوہستان یا پھر دیامر میں جے یو آئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ بہتر نتائج حاصل کر سکتی تھی. جب گلگت بلتستان میں مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, جے یو آئی متحد ہو کر الیکشن نہ لڑ سکیں تو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے پلیٹ فارم پہ مشترکہ جد و جہد کیسے کر سکیں گے؟ یہ سمپل سا سوال ہے, اس کا جواب بھی سب کو پتہ ہے. یہ سوال آج ہر کسی کی زبان پر ہے اور جواب بھی بہت سے لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے سچویشن کو دیکھتے ہوئے. سیاسی مفادات کو ناظرین قومی مفادات پر ترجیح دینا اور ریاستی اداروں کے خلاف زہر اگلنے کی جو سیاست ہے اس کو عوام نے گلگت بلتستان میں دفن کر دیا. ملکی مسائل پر سیاست کرنے والوں کو نشان عبرت بنا دینے پر میں آج اس پلیٹ فارم سے, اپنے پروگرام سے گلگت بلتستان کے عوام کو باقاعدہ سلیوٹ کرتی ہوں, سلام پیش کرتی ہوں. یعنی وہ کیا کہتے تھے, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو. صحیح معنوں میں گلگت بلتستان کی عوام نے دے دی ووٹ کو عزت, ووٹ کو عزت دی. تو سلیوٹ پیش کرنا بنتا ہے, سلیوٹ کرنا بنتا ہے, سلام پیش کرنا بنتا ہے گلگت بلتستان کی عوام کو. سمجھداری کا مظاہرہ کیا اس عوام نے, سمجھداری کا مظاہرہ کیا. اور عوام اتنی بے وقوف نہیں ہے, عوام بہت سمجھدار ہو چکی ہے. اور اندر کی بات پتہ کیا ہے, سمجھدار بھی ان لوگوں نے کیا. اپنے آپ کو یہ جیسے جیسے ایکسپوز کرتے چلے گئے, جیسے جیسے اپنا اصل چہرہ یہ لوگوں کو دکھاتے چلے گئے, اپنی جلد بازی میں کہہ لیں, اپنی انسیکیورٹیز میں کہہ لیں, اپنی بے چینی میں کہہ لیں, اپنی بے وقوفی میں کہہ لیں, جیسے جیسے یہ اپنا اصل چہرہ دکھاتے چلے گئے عوام کی سمجھ اور عقل بڑھتی چلی گئی. اس کا کریڈٹ بھی ان سیاستدانوں کو جاتا ہے, غور کیجیے گا میری بات پر. اب اس وقت دنیا بھر میں ناظرین کرونا وائرس اپنی تباہی کے ساتھ پھیلا ہوا ہے. یعنی ہر طرف سے اموات, جانی نقصان کی خبریں ہیں. یورپ اور امریکہ کی جہاں پہ مضبوط معیشتیں ہیں ان کی باقاعدہ بنیادیں ہلا کے رکھ دی اس کرونا وائرس نے. وہاں پہ تمام تر وسائل ہیں نا, تمام تر وسائل کے بعد دنیا کی باقاعدہ سپر پاورز ہیں جو کرونا کو کنٹرول کرنے میں, قابو کرنے میں باقاعدہ ناکام ہو رہی ہیں. اب ہم بات کر لیتے ہیں ہمارے پیارے وطن پاکستان کی, جس کے وزیر اعظم اور حکومت کے ویژن کا دنیا نے باقاعدہ اعتراف کیا کہ کس طرح پاکستان نے کرونا کی عالمی وبا سے اپنے آپ کو محفوظ کیا. اور یہ حکمت عملی ہوتی ہے, اسٹریٹجی ہوتی ہے, صحیح وقت کے صحیح فیصلے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ایسے نتائج نکلتے ہیں. اور جب دنیا تعریف کرتی ہے تو پھر یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی. اپنے منہ سے اپنی تعریف کوئی بھی کر سکتا ہے, لیکن جب دوسرے آپ کی تعریف کریں تو تعریف بنتی ہے. اب دنیا تعریف کری پاکستان کی. پہلی لہر میں ہم نے دیکھا کہ اندازوں سے کم جانی نقصان ہوا, اور جس طرح اندازے لگائے جاتے تھے کہ اتنا نقصان ہو سکتا ہے, لیکن شکر ہے کہ اندازوں سے کافی کم جانی نقصان ہوا. اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے ہم کہہ سکتے ہیں کہ معاشی محاذ پر بھی اہم کامیابی حاصل کی ہے. معیشت کا پہیہ رواں رہا ایٹ لیسٹ, جس کے ثمرات اب نظر بھی آ رہے ہیں کہ
کہ پاکستان میں بڑے پیمانے پر مینوفیکچرنگ کا جو شعبہ ہے وہ خوب اس نے ترقی کی، پھیلا پھولا، اور غیر ملکی قرضوں کی ادائیگی سے جو قرضوں میں واضح کمی بھی دیکھی گئی ہے، اور کرنٹ اکاؤنٹ جو خسارہ ہے وہ بھی سرپلس ہو گیا۔ کل کے پروگرام میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے کھل کر بات کی تھی اس ٹاپک پر اور تمام حقائق سے آپ کو آگاہ کیا تھا، کچھ اچھی خبریں اس حوالے سے اکانومی سے ریلیٹڈ، معیشت سے ریلیٹڈ، وہ بھی آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی تھی۔ اور کرونا وائرس نے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ باقی ممالک کو معاشی طور پر کمزور کیا، وہیں پاکستان نے یہ جو معاشی نقصانات ہیں ان کے ساتھ ساتھ بہتر مینجمنٹ سے مسائل پر باقاعدہ قابو پانے کی کوشش کی ہے، اور ملک میں جو ترسیلات زر ہیں اس میں اضافہ، پھر زر مبادلہ کے ذخائر میں استحکام اور ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر میں اضافہ، یہ سب میرے خیال سے حکومت کی کامیاب معاشی پالیسی پر مہر لگا رہے ہیں، ثبوت ہے۔ اب جو موجودہ حکومت ہے ان کی ان کامیابیوں کو دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ ملک میں توانائی کا بحران یا گردشی جو قرضے ہیں اور مہنگائی پر بھی انشاءاللہ جلد قابو پا لیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ہی ملک کے سیاسی منظرنامے پر اپوزیشن کے لیے کوئی بھی آڑ باقی نہیں رہی جس کے پیچھے چھپ کر وہ حکومت اور ملک میں موجود جو سیاسی استحکام ہے اس کو سبوتاز کر سکیں۔ اب ناظرین، آنے والے چند ماہ میں حکومت کی جانب سے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے اقدامات جو معاشی ترقی کے لیے صنعتوں کو گیس اور بجلی کی رعایتی نرخیں ہیں ان پر فراہمی سے نہ صرف معاشی ترقی کی رفتار بڑھے گی بلکہ میرے مطابق غربت اور بے روزگاری میں بھی یقیناً کمی آئے گی، اور موجودہ حکومت کی ویژن اور 2 سالہ جو پرفارمنس ہے اس کو دیکھتے ہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی حکومت کورونا کے ساتھ ساتھ مہنگائی پر بھی قابو پا کر عوام کو حقیقی تبدیلی کا کرا دے گی، جس کا وعدہ پی ٹی آئی کی حکومت نے اپنے منشور میں کیا تھا، اور میں پر امید ہوں کہ انشاءاللہ پی ٹی آئی کی حکومت ڈیلیور کرے گی، کیونکہ گزشتہ 70 دہائیوں سے جیسے پاکستان چل رہا ہے اب ایسے نہیں چلے گا۔ ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ وزیر اعظم پاکستان نے، آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ دنوں ایک انٹرویو میں اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے کا 2 ٹوک اعلان کیا، لیکن آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ چند حلقوں میں ان کے بیان کو بہت ہی غلط طرح سے پیش کیا گیا۔ اب آج دفتر خارجہ نے ایک بار پھر واضح الفاظ میں یہ بتا دیا کہ پاکستان کا موقف آج بھی وہی ہے جو پہلے تھا، فلسطین کی ریاست کو اس کے حقوق دیے جائیں اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مسئلے کا حل تلاش کیا جائے۔ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنے جا رہا اور نہ کبھی کرے گا، 2 ٹوک موقف۔ عرب ممالک نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے کچھ فیصلے کیے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان پر بھی پریشر ہے، لیکن وزیر اعظم اور پھر دفتر خارجہ کے بیان نے میرے خیال سے پورا معاملہ کھل کر بیان کر دیا، واضح کر دیا، کلیئر اپ سچویشن۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور اہم ڈیولپمنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے مستقل جو مندوب ہیں برائے اقوام متحدہ مونی اکرم صاحب، انہوں نے بھارت کی یہ جو UNSC میں ممبرشپ کی ایک خواہش ہے اس کو مسترد کرتے ہوئے بھارت کو ایک دہشت گرد ملک قرار دیا، جس نے UN کی قراردادوں کی پاسداری نہیں کی، تو اسے کس صورت میں ممبرشپ دی جا سکتی ہے۔ ان تمام جو اہم ترین معاملات ہیں اس پہ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ 2 معزز مہمان موجود ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں، جنرل ریٹائرڈ امجد شریف صاحب، جنرل صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے، اور سابق سفیر جمیل احمد صاحب۔ جمیل صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ گفتگو کا آغاز میں جنرل صاحب آپ سے کرنا چاہوں گی۔ وزیر اعظم نے اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے کا جو پیغام ہے یہ کھل کر پوری دنیا کو دے دیا جنرل صاحب، تو جن عرب ممالک نے اسے تسلیم کیا ہے ان کی کیا مجبوری تھی؟ کہ ہمارا ایک اصولی موقف تھا، اور اصولی موقف ہمارا ایک ہسٹورک بھی ہے۔ اور اصولی کے موقف کہ کس طرح جنرل صاحب کی آواز مجھے صحیح سنائی نہیں دے۔ فلسطینیوں کا ہے
जनरल साहब आपको टेक्निकल, मेरे ख्याल से कोई टेक्निकल फॉल्ट है, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही। प्रोड्यूसर साहब देखिएगा, मैं जमील साहब आपकी तरफ आती हूँ यही सवाल लेके, तब तक जनरल साहब की आवाज़ ठीक होती है तो उनकी तरफ दोबारा जाती हूँ। पाकिस्तान का तो खुल के एक मौक़िफ़ सामने आ गया, दो टोक मौक़िफ़ है कि इसराइल को तस्लीम नहीं करना, लेकिन जो अरब ममालिक हैं जिन्होंने इसे तस्लीम किया है, उनकी आपको कोई बहुत बड़ी मजबूरी दिखाई देती है इसमें? जी, अरब ममालिक की तो काफ़ी बड़ी मजबूरी है ना, क्योंकि वो अपनी तमाम सिक्योरिटी का मदार समझते हैं कि अमेरिका उनको सारी सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, और अमेरिका और इजराइल का ज़ाहिर है एक पुराना नेक्सस है। अगर आप अमेरिकन पूरे पॉलिटिक्स को अगर जायजा लें और जायजा लें कि इजराइल का उस पर बहुत बड़ा अमल दखल है, क्योंकि वो बहुत डीप इंट्रेंच्ड हैं पूरे उस मैकेनिज्म में अमेरिका के। तो लिहाजा कोई भी अमेरिका में अगर कोई वहाँ का कांग्रेसमैन होता है या सेनेटर बनता है या प्रेसिडेंट बनता है, तो उससे बहुत सारे प्लेजेस लिए जाते हैं मुख्तलिफ अंदाज में। आप कहेंगी आगे जाके तो मैं पूरा बता दूंगा कि इजराइल किस तरह प्लेजेस लेता है वहाँ के जो लीडर्स हैं। अच्छा, तो उस लिहाज से आपके सवाल का डायरेक्ट जवाब कि ये मिडल ईस्ट के और ख़ास तौर पे गल्फ कंट्रीज़ के ममालिक और सर फहरिस्त जिसमें सऊदी अरेबिया है और यूएई है। मैं जब खुद भी वहाँ सफ़ीर था यूएई में, तो वहाँ के मुझे सरबराह कहते थे कि एम्बेसडर आपका मुल्क कभी कभी क्रिटिसाइज कर देता है अमेरिका को, और वो उससे आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा। हमें देखें यानी यूएई और सऊदी अरब को कि हम कभी ऐसा नहीं करते क्योंकि हमारा मफाद। तो एक ये वजह है कि उन्हें अपना डायरेक्ट मफाद नज़र आता है अमेरिका को नाराज़ न करने में और इजराइल को तस्लीम करने में। आपको याद होगा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा था कि ये एक मुल्क ने किया है और अभी 6-8 मुल्क अभी करने वाले हैं, और अभी वही कोशिश। और प्राइम मिनिस्टर से जब इंटरव्यू हो रहा था चंद दिन पहले एक मिडल ईस्ट के अखबार का, तो वहाँ भी यही जिक्र आया कि अमेरिका की तरफ से और बाकी ममालिक की तरफ से पाकिस्तान पर भी प्रेशर आ रहा है, लेकिन पाकिस्तान की मजबूरी। ठीक है जमील साहब, आपका पॉइंट आ गया। अच्छा जनरल साहब आपकी तरफ आऊंगे, आपने जमील साहब को भी सुना, आपकी आवाज़ नहीं आ रही थी पहले, आई होप अब आप सुन पा रहे हैं, आपकी आवाज़ भी हमें आएगी, नाजरीन को भी जाएगी, तो ठीक है। मेरे ख्याल से मेरे सवाल नहीं पूछना, आप कुछ कह रहे थे वहीं से प्लीज कंटिन्यू कीजिए। मैं ये कह रहा था कि हमारा मौक़िफ़ जो है वो तारीखी भी और रसूली भी है। हमारे कायद-ए-आज़म का फरमान था, और मैंने जैसे कहा कि जिस तरह हम कश्मीर के ऊपर यूनाइटेड नेशन की करारदादों की कदर करते हैं, इसी तरह हम चाहते हैं कि यहाँ भी करारदादें उसी तरह इम्प्लीमेंट की जाएं, और हक़ खुद इरादियत जो कि पैदाइशी हक है फलस्तीनियों का और कश्मीरियों को, वो उनको मिलना चाहिए। ठीक है। अब इसके साथ साथ ये है कि यहाँ पे जो मिडल ईस्ट में जो प्रॉब्लम हुई है, जिसकी वजह से ये सारा आप देख रहे हैं कि वहाँ पे बड़ी जल्दी उसको इजराइल को तस्लीम करने का काम किया जा रहा है। वहाँ बुनियादी तौर पे अरबों ने अब एक दुश्मनी अपनी ईरान के साथ खड़ी की, और उसके बाद इनको अपनी प्रोटेक्शन और अपनी हिफाजत का मसला आया, जबकि ये इतना बड़ा इशू नहीं था। लेकिन आप देखिए कि बहरीन में यही प्रॉब्लम, वो शिया सुन्नी वाला किस्सा वहाँ पे भी, और ये अबू धाबी, दुबई भी, और सऊदी अरेबिया, ये यमन की वजह से और की वजह से ईरान से डरना शुरू हो गए। नतीजा ये कि इन अमेरिका का, और अमेरिका ने इनको फिर मजबूर किया कि आप इजराइल को करें, क्योंकि इजराइल बुनियादी तौर पे इनको सपोर्ट करेगा ईरान के खिलाफ। इजराइल की तो ईरान से दुश्मनी है पक्की, तो नेचुरली ये उसको तस्लीम करके तो अपनी सरजमीन पे उनको रास्ता दे रहे हैं। अब ये चीज जो है समझने की बात है कि इजराइल तो जो कुछ कर रहा है वो अपने मकासद के लिए कर रहा है, और उसके मकासद मुसलमानों के हक में कभी नहीं हो सकते। वक्ती तौर पे तो उनको शायद ताकत मिल जाए, लेकिन एक चीज फैक्ट है कि आप कैसे जो तारीखी हकाइक उनको कैसे जुटला सकते हैं। इजराइल ने या यहूदियों ने तो कभी भी मुसलमानों को, इस्लाम को कबूल नहीं किया, और अगर वो सऊदी अरब जैसी मुकद्दस सरजमीन पे उनका पांव चला जाए तो आप सोच सकते हैं कि उसके नताइज क्या हो सकते हैं। वहाँ पे हमारे जो मकामात मुकद्दसा हैं उनके लिए प्रॉब्लम्स पैदा हो सकती हैं। लेकिन आज वहाँ पे सिर्फ उसको एक ही लेंस से देखा जा रहा है कि ईरान के खिलाफ उनको इत्तेहादी चाहिए ताकि वो अपना दिफा कर सकें, और ये वजह है कि वो वहाँ पे इजराइल को तस्लीम कर रहे हैं। ठीक है जी। अच्छा जमील साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी। अब यानी हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान ने इस तासुर को मुस्तरद कर दिए, मतलब वाज़ेह अल्फाज में मुस्तरद हो गया कि जी उस पर इसराइल को तस्लीम करने के लिए किसी किस्म का कोई प्रेशर है। अब अमरीका जो मुस्लिम ममालिक को इसराइल को तस्लीम करने के लिए बाकायदा प्रेशर डाल रहा है, तब्दीली आई इसके बाद इसराइल के लिए कोई पॉलिसी तब्दीली भी आप देखते हैं, एक्सपेक्टेड है, मुतवक्के है आपके मुताबिक?
جی بہت اہم پہلو آپ نے بیان کیا ہے. اسرائیل کے حوالے سے امریکہ کی پالیسی ایک مصمم پالیسی رہتی ہے اور مسلسل پالیسی رہتی ہے. اور جیسا کہ میں پہلے آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ اس میں جب بھی وہاں کوئی امریکہ کی لیڈرشپ انکلوڈنگ پریزیڈنٹ جب بنتے ہیں تو اس کی بہت ساری لابیز ہے. وہاں 1857 میں جو زائونزم کی بنیاد رکھی گئی تھی, جتنی زیادہ وہ وہاں امریکہ میں مضبوط ہے وہ کہیں بھی نہیں ہے اتنی دنیا میں, اور اس میں ہر پالیسی ان کی ڈریون ہوتی ہے اس نظام کے تحت. تو لہٰذا آپ کے سوال کا ڈائریکٹ جواب یہ ہے کہ مجھے پالیسی نظر نہیں آتی ہے چینج ہوتی ہوئی, اور اس پالیسی سے مراد یہ ہے کہ جو ویسٹ سیشن ہے اس میں تھوڑی سی تاخیر تو ہو سکتی ہے کیونکہ انداز بدل جائیں گے امپلیمنٹیشن کے, لیکن اس کا جو لانگ ٹرم پالیسی اسرائیل کی ہے اس سے اختلاف کرنا میں نہیں سمجھتا کہ یہ پاسبل ہوگا جو بائیڈن کے لیے یا آگے آنے والے پریزیڈنٹ کے لیے بھی, کیونکہ تاریخ بتاتی ہے کہ اس سے پہلے اتنے سارے سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن ہے, اور اسرائیل نے جو ظلم اور بربریت کی ہوئی ہے جیسے کشمیر میں کی جاتی ہے کشمیریوں پر, وہ انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے, اس کے باوجود کہ دنیا کے یورپین کنٹریز اور باقی کنٹریز نے اس کی ہر جگہ اور ہر پلیٹ فارم پہ مخالفت کی ہے. تو وہ سلسلہ محسوس یہی ہوتا ہے کہ جاری رہے گا, اور وہ سلسلہ جاری اور ساری رہے گا, اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے کلیدی ممالک جو ہیں وہ اپنی سفارتی تعلقات برقرار رکھ لیں گے. ایک حقیقت بھی جان لیجئے, وہ حقیقت یہ ہے کہ پاکستان نے پچھلے 30 سالوں میں جو اپنی فارن پالیسی, جو کہ ہماری بالکل کارنر اسٹون ہے ہمارا کشمیر کا مسئلہ, اور کشمیر کے ساتھ ہی جس طرح آپ جنرل صاحب کو بھی سن رہی تھی کہ وہ کشمیر کے ساتھ فلسطین کا مسئلہ جڑا ہوا ہے, جس طرح وہ وہاں سے ویسٹ بینک کو انیکسیشن کرنا چاہ رہے ہیں, مودی نے تقریباً کر لیا ہے وہ 370 اور 35 اس کو کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل کو ایبروگیٹ کر کے. تو وہ ہم تو اس دو راہے پر کھڑے ہیں کہ ہم یہ نہیں کر سکتے, لیکن ہمیں اپنا احاطہ کرنا پڑے گا کہ ان تمام معاملات میں ہم نے کیا کھویا کیا پایا. اصولی موقف تو بہت اچھی بات ہے اور اس کو جاری رکھنا چاہیے, کیونکہ اسی اصولی موقف کے تحت ہم کشمیر کے معاملے کو آگے لے کے چل سکتے ہیں اور فلسطینیوں سے اپنی ہم وفاداری کر سکتے ہیں. لیکن یہ بھی جان لیجئے کہ پچھلے 30 سالوں میں ہم نے صرف فرنٹ لائن اسٹیٹ کے علاوہ, ہم نے وار آن ٹیرر کے علاوہ کچھ بھی ابھی تک نہیں پا سکے. ہماری جو اس وقت صورتحال ہے اکانومی کی اور باقی تمام, تو ہمیں ایک دفعہ اپنے بڑی اچھی حکمت عملی کے ساتھ فارن پالیسی کو دوبارہ وضع کرنا پڑے گا, کیونکہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھ رہی ہیں کہ مسلم ممالک میں بہت کثیر تعداد جو ہے وہ تسلیم کر لے گی, اور ہمارے اوپر اس کا بہت بڑا ملبہ گرے گا. ٹھیک ہے جی. اچھا جنرل صاحب, پاکستان اور بھارت کے حوالے سے بھی مجھے بات کرنی ہے, آگے جا کے آپ دونوں سے آپ کا موقف مجھے چاہیے ہوگا, لیکن میں چاہتی ہوں کہ اس پر آپ کا جو موقف ہے آپ ذرا وہ شیئر کر دیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان کے اوپر پہلے تو کبھی پریشر آیا نہیں, اور اب بھی پریشر کے میرا نہیں خیال کے کوئی خاص چانسز ہے. اس کی بہت بڑی وجہ ہے. وہ وجہ یہ ہے کہ آپ کی ڈپینڈنس جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کے لیے اب چائنا کی طرف ہو گئی, اور مغربی دنیا پہ خاص طور پہ امریکہ کے اوپر وہ ڈپینڈنس نہیں رہی. اور میرا نہیں خیال کہ وہاں سے اب اتنا ابرپٹ قسم کا کوئی پریشر جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے متوقع تھا وہ کسی اور پریزیڈنٹ سے آئے گا. وہ ہو سکتا ہے کہ ویسے آپ کو انکریج کرنا چاہیں, لیکن میرا نہیں خیال کہ پاکستان کو مجبور کیا جا سکتا ہے, یا پاکستان جو ہے وہ اتنے پریشر میں آئے گا کہ اس کے لیے کوئی بہت بڑا مسئلہ کو چوائس کرنے کے لیے پرابلم بن جائے, یہ ہو نہیں سکے گا. دوسری بات یہ تھی کہ ہمیں اگر فیصلہ کرنا ہوتا تو ہم اس وقت کر سکتے تھے, یا کرنے کی ضرورت محسوس کرتے جبکہ ہم دیکھ رہے تھے کہ بھارت اور اسرائیل کا ایک نیکسس بن رہا ہے, اور وہ ہمیں ٹوٹلی اسٹریٹجیکلی ہمیں ایک پنچ کرے گا ایک وقت پہ آ کے, کیونکہ بھارت ڈپینڈ کرے گا اس کی ٹیکنالوجی پہ, چیزوں پہ جو ہمارے اگینسٹ استعمال ہوگی, اور وہ نیچرلی ٹیکنالوجی کافی ایڈوانس کنٹری ہے. تو وہ ہم نے چھوڑ دیا, ہم نے وہ اپنا نقصان کرنا قبول کیا صرف اس وجہ سے کہ اصولی موقف ہم نے ہولڈ کرنا ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اب آ کے ہم کسی بھی چیز کے اوپر اپنا اصولی موقف یا اس کو ختم کر دیں گے. یہاں پہ ایک واضح لائن ڈرا کر لی گئی ہے, اور وہ یہ ہے کہ جو خلیجی ملک ہیں وہ ان کی پالیسیز ایران کی وجہ سے ہم سے بالکل مختلف ہو گئی ہیں, اور ہماری اپنی پالیسیز جو ہیں وہ اب خطے میں چائنا کی طرف زیادہ جھکاؤ کی وجہ سے وہ اپنے طور پہ انڈیپینڈنٹ ہیں. تو لہٰذا
मैं समझता हूँ कि हमें फैसला करने में कोई दिक्कत नहीं होगी और जो हमने अपनी स्ट्रेटजी वर्कआउट की हुई है या जैसे हमने अपना स्टांस रखा हुआ है, हमें हमारे मुफाद में भी यही होगा और हम इंशाअल्लाह ताला उसी पे कारबंद रहेंगे कि इजराइल को तस्लीम नहीं किया जाए इंशाअल्लाह। अच्छा जमील साहब, पाकिस्तान भारत के हवाले से जरा बात कर लेते हैं। अब पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में भारतीय सिक्योरिटी काउंसिल मेंबरशिप जो है उसकी मुखालिफत करते हुए दहशतगर्दी के तमाम सबूत पेश करने की बात की है। क्या आलमी दुनिया जो भारत का दहशतगर्द चेहरा पहले से ही देख रही है, अब किसी से ढकी छुपी बात नहीं कि भारत का चेहरा दहशतगर्दी पे जैसा चेहरा जो है वो सबके सामने है, कोई डिनाई नहीं कर सकता, इस पर कोई असर पड़ेगा? जी हाँ, इसका असर बिल्कुल पड़ेगा, क्योंकि पिछले दिनों जो ये 3 दिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें जिस अंदाज से शवाहिद पेश किए गए हैं वो बड़े मजबूत और बड़े मरबूत किस्म के शवाहिद हैं, तो उस लिहाज से ठीक है। लेकिन दुनिया अक़वाम में जब डिप्लोमेटिक एरिना में काम होता है तो उसमें कंसिस्टेंसी और कंटिन्यूटी का बहुत बड़ा अमल दखल होता है। ये जो बात की गई है वो बात इतनी ही रहेगी कि सरे महफिल वो ख्वाबों के महल तामीर करते हैं, इलाजे गम नहीं करते, फकत तकरीर करते हैं। अगर इसको यहीं छोड़ दिया गया जैसा कि बरसा बरस से हो रहा है तो इसको फिर दुनिया अक़वाम के जहनों को झंझोड़ने के लिए ये बिल्कुल तकरीबन नाकाफी है। इसमें तमाम जितने भी हमारे एम्बेसीज हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी, दुनिया की दूसरी यूनिवर्सिटीज के बहुत सारे मल्टी लेयर्ड डिप्लोमेसी इस पे करनी पड़ेगी ताकि दुनिया अक़वाम को ये बताया जा सके, जनवाया जा सके कि क्या है। तो उस लिहाज से हमें बड़ी इस पे एफर्ट की जरूरत है। जहां तक सिक्योरिटी काउंसिल में मेंबरशिप का ताल्लुक है इंडिया के, बहुत कोशिश की जा रही है, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान और उसके साथ 7 या 8 ममालिक और हैं, बल्कि 27 ममालिक हैं, लेकिन कलीदी ममालिक 7 हैं जो कि इसकी मुखालफत कर रहे हैं, जिसकी वजह से इंडिया अभी तक नहीं बन सका सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबरशिप, और उसमें हम उसकी मुखालफत करते रहेंगे। रहा सवाल चाइना का, चाइना के इजराइल से नंबर 3 है दुनिया का, जिसके साथ उसके ट्रेड के भी ताल्लुकात हैं और डिप्लोमेटिक ताल्लुकात बड़े मजबूत हैं और बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं चाइना के, इसी तरह तमाम मुस्लिम ममालिक और ईरान से। तो हमें आगे जाके जो आप पिछली बात कर रही थी इजराइल के हवाले से, तो चाइना के तरफ से भी हमें जरूर बड़े एक डिप्लोमेटिक तरीके से बातें हम तक पहुंचाई जाएंगी। जी ठीक है जी। अरे जनरल साहब, मेरे पास आखिरी मिनट है, आपका भी कमेंट इस पे चाहूंगी कि क्या भारत के जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल मेंबरशिप है इसके कुछ चांसेस हैं, और इस मेंबरशिप के लिए चीन किस तरह से पाकिस्तान को मदद फराहम कर सकता है आपके मुताबिक? देखिए, बात यह है कि हमारा अपना बहुत बड़ा एक मसला ये रहा है कि हमने बहुत अरसा तक भारत को बेनकाब नहीं किया, और जो हमारे ऊपर भारत की तरफ से एक डिप्लोमेटिक असॉल्ट रहा, फॉरेन पॉलिसी में था कि पाकिस्तान को आइसोलेट करना है, और उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये थी कि पाकिस्तान को टेरर स्पॉन्सिंग स्टेट डिक्लेयर करवा दिया जाए। तो वो उस काम पे लगा रहा और हमने अपना दिफा नहीं किया। हमारे 5 साल पिछले हुकूमत के फॉरेन पॉलिसी के बिल्कुल तय गए, कलबोशन वगैरह ये सबूत मौजूद है। आज हमारा मसला बहुत बड़ा हमारी अपनी क्रेडिबिलिटी का और परसेप्शन का है। अगर दुनिया ये परसीव करती है कि हम टेरर स्पॉन्सर करते हैं और भारत के अंदर टेररिज्म हम कराते हैं, हालांकि वाकया तो चंद एक हुए, तो वो आपकी बात पे आसानी से यकीन नहीं करेंगे। तो पहली बात यहाँ पे ये है कि आप ट्रायल करने के लिए भारत का दूसरा नक्शा भी सामने लेके आए। हमें पता है कि वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कराते रहे। अगर आप ये झूठ उनके खोल दें और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बारे में अपनी रिसर्च लेके सामने आए, तो उसके साथ साथ फिर ये भी आप चैप्टर खोलें उनका कि हमारे मुल्क में वो किस तरह कराते रहे, तो शवाहद इतने अच्छे हैं कि दुनिया को मानना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए मेहनत बहुत करना पड़ेगी, क्योंकि हम ऑलरेडी बहुत पीछे रह चुके हैं। ठीक है। हमने भारत को बहुत खुली छुट्टी दिए रखी, जहां वहां पे कोई डिग्नेटरी विजिट पे आया है तो जॉइंट कम्युनिके में पाकिस्तान का जरूर जिक्र आया है। अगर एंटी टेरर ऑर्गेनाइजेशन की कोई मीटिंग हुई है जैसे अमेरिका और भारत की होती है, तो उसमें भी जॉइंट कम्युनिके में पाकिस्तान पे आया कि जनाब आप हमसाया मुल्क में टेररिज्म बंद कराएं। हमें इतना ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा, यहाँ तक कि जब ये पुलवामा का किस्सा हुआ है तो बगैर किसी सबूत के फौरन बाकी दुनिया ने कहा नाउ इंडिया रिटेन्स द राइट टू रिटेलिएट। चाइना समेत किसी ने कंडेमनेशन नहीं की कि पाकिस्तान के इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करके गया, इंडिया गया वहां पे, चाइना ने भी कंडेमनेशन नहीं की, क्योंकि गालिबन परसेप्शन उनकी भी यही है कि हम टेररिज्म कराते हैं। तो ये चीज बड़ा जरूरी है कि आप अपनी क्रेडिबिलिटी को दुरुस्त करें, आपकी बात सुनी जाएगी, उसके लिए मेहनत बड़ी करनी होगी। और दोनों चीजें, भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को भी आपने सामने लाना होगा, और अपने मुल्क में जो कुछ आपके पास शवाहिद हैं भारत की दहशतगर्दी के, वो भी दुनिया के सामने ठीक है जी। ठीक है, जिसके लिए मेहनत करना होगी। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जमील अहमद साहब आपका भी, जनरल अमजद शरीफ साहब आपका भी। मुझे ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापसी पर सदीक जान और उनकी बड़ी खबर।
वेलकम बैक नाजरीन। इस सेगमेंट में हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद है नुमाइंदा खुसूसी सदीक जान। सदीक, क्या है आज की बड़ी खबर? देखें, आज पीडीएम का इजलास था और आज भी पीडीएम का इजलास जो है वो इख्तिलाफात का शिकार हो गया है। मुस्लिम लीग नून, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनकी साहबजादी मरियम सफदर ये चाहते हैं कि तमाम पार्टियों को इस लाइन पर ले आएँ, इस बात पर ले आएँ कि फ़ौज की क़यादत का नाम लेकर, DGISI का नाम लेकर तनकीद की जाए, इल्ज़ामात लगाए जाएँ और उनको बदनाम किया जाए, इस तरह से दबाव बढ़ाया जाए। आज लेकिन बिलावल ने वाज़ेह तौर पर उस मीटिंग में कह दिया है कि हम इस मामले में किसी तरह से इस बात पर नहीं आएंगे कि हमें इदारों के सरबराहान के नाम लेने चाहिए। साथ ही आज ही बिलावल ने यह कहा है कि हमें इदारों से बात करनी चाहिए, डायलॉग करना चाहिए और मामलात को मजीद तसादुम की तरफ लेकर जाने की बजाय हमें मामलात को बेहतरी की तरफ लेकर जाना चाहिए। मरियम ने आज बहुत कोशिश की कि वो पीडीएम के जो दीगर जमातें हैं उनको इस बात पर कायल कर सकें कि उनके वालिद का जो बयानिया है, सज़ा याफ्ता मुजरिम जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं, लंदन में बैठकर पाकिस्तान के इदारों पर हमले कर रहे हैं, कि उनके बयानिए पर तमाम जमातों के लिए हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। पीडीएम आज हम कह सकते हैं आज भी पीडीएम इख्तिलाफात का शिकार रही है, इनका मौक़िफ़ एक नहीं है। और फिर आप ये देखें कि जो नया मिसाक ये बनाने जा रहे हैं उस मिसाक में भी मरियम इस बात को शामिल नहीं करवा सकी कि इदारों के सरबराहान के नाम लिखे जाएं। इसके अलावा अगर आप ये देखें कि ये जो वोट को इज्जत दो की बात करते हैं, क्वेटा में इन्होंने क्या किया कि बलूचिस्तान की पूरी पार्टी को नाराज कर लिया, अपने कारकुनान को नाराज कर लिया, अपने उन लोगों को नाराज कर दिया सनाउल्लाह ज़ाहरी जैसे, जिन्होंने इनकी खातिर, जिन्होंने जमात की खातिर अपना बेटा, अपना भाई, अपना भतीजा जो है वो शहीद करवाए, उन सबको नाराज कर दिया। किस लिए? कि अख्तर मेंगल नाराज ना हो, पीडीएम कमजोर ना हो। अब आप देखें इधर गिलगित में क्या हुआ है। वहां में इनके साबिक वज़ीर आला ने जो पीपल्स पार्टी के हवाले से इंकशाफ किया, जो बयान दिया, उसके ऊपर पूरी पार्टी उसके ऊपर तबर्रा कर रही है, उसको गालम गलोच कर रही है, उसकी मजम्मत कर रही है, उसको कह रहे हैं कि तुमने पार्टी में रहना है तो अपना मुंह बंद रखना पड़ेगा, अगर पार्टी में नहीं रहना तो ये बातें करो और पार्टी से निकल जाओ। ये हालत है इनकी। आप देख लें कि किस तरह से ये अपने लोगों को इज्जत देते हैं, कैसे अपने रहनुमाओं को इज्जत देते हैं, जिनको एक मरतबा तो ये वज़ीर आला बना देते हैं, चाहे सनाउल्लाह ज़ाहरी हो, चाहे यहाँ पे हफीजुर रहमान हो। बिल्कुल। लेकिन अब आप देखें, अब ये कहते हैं कि नवाज शरीफ के बयानी की खातिर अपने लोगों को, जितनों को भी नाराज करना पड़ा, नाराज यानी जो नवाज शरीफ क्या जी हुजूरी नहीं करेगा उसको इसी तरह खुदे लाइन भी लगाया जाएगा और उसको इस तरह तजलील का सामना करना पड़ेगा। सदीक, है ना? बिल्कुल। और आप देखें ना, जीबी इलेक्शन में नून लीग को सबसे ज्यादा, पीपल्स पार्टी को सबसे ज्यादा तनकीद जो है वो नून लीग पर करनी चाहिए थी, क्योंकि उनकी हुकूमत अब खत्म हुई थी। आप पाकिस्तान की तारीख उठाकर देख लें, इलेक्शन का पैटर्न देख लें, बल्कि दुनिया भर में ऐसे होता है। अभी भी आप देखें कि जो अमेरिका में सदारती इलेक्शन था, वहां जो बाइडेन ने ये जो आखिरी टेन्योर था ट्रंप का, उसके ऊपर तनकीद की कि तुमने अपने दौर में ये चीजें गलत की हैं। लेकिन आप देखें कि इन्होंने क्या किया गिलगित के अंदर, कि पीपल्स पार्टी ने नून लीग पर कोई तनकीद नहीं की, पीपल्स पार्टी ने अपने दौर में क्या कुछ नहीं किया, इस वजह से इनको शिकस्त हुई है। और अब आप ये देखें कि ये एक दूसरे के, और खास तौर पे सबसे ज्यादा नून लीग ये कर रही है। पंजाब में जिन लोगों ने कहा कि हम इस बयानी के साथ नहीं है, उनके ऊपर इन्होंने जो है वो हमले करवाए, असम्बली के अंदर हमले करवाए, और मरियम जलसों में खड़े होकर कह रही हैं, लोगों को तशद्दुद पर उकसा रही हैं कि ये जो लोटे हैं, इन लोटों को जो है वो बाथरूम में होना चाहिए और इन लोटों का घिराव करें। ये जो इस तरह मामलात को लेकर जा रही हैं, तो फिर इनके जमात में जो लोटे आज भी हैं, जो आज भी इनके साथ बैठते हैं, जबकि जब इनके वालिद साहब ने हुकूमत बनाई थी 2013 में, उस वक्त 40 से 50 लोटे इनकी जमात में थे। जब हुकूमत बनानी हो तो उन लोटों को ये सीने से लगा लेते हैं, दिल में बिठा लेते हैं, अपने करीब कर लेते हैं, अपने सर आंखों पर बिठा लेते हैं। और अब जब वो इनको छोड़कर जा रहे हैं तो कह रहे हैं लोटों को बाथरूम में रख दें। ये इनकी मुनाफिकाना सियासत है जो हर आने वाले दिन के साथ अच्छा हम भी, अच्छा आपने कहा छोड़ के जा रहे हैं, हमने भी 2 मिनट बाद क्लोजिंग की तरफ जाना है। और मुझे जरा याद आया आपकी पीपल्स पार्टी और नून लीग वाली बात से कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ के दरमियान जो सदीक टेलीफोनिक राब्ता हुआ है, खबर यही है कि जरदारी साहब ने नवाज शरीफ को अपने बयानिए को तब्दील करने की बात की है और नवाज शरीफ साहब बुरा मान गए हैं। मजीद जरा आप बता दें। जी बिल्कुल, देखें ये तो अब कोई ढकी छुकी बात नहीं है। आप देखें बिलावल ने बीबीसी को जो इंटरव्यू दिया, जिस पे आपने बड़ी तफसील से बात की अपने प्रोग्राम में कुछ रोज पहले, उसमें बिलावल ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि नवाज शरीफ सबूत दें, सबूत कि ये जो इदारों के सरबराहान पे इल्जामात लगा रहे हैं, इनके पास सबूत क्या है। अब मसला ये है कि मियाँ साहब जो हैं, इनके पास किसी चीज का सबूत नहीं होता। ये डॉन लीक्स झूठी खबर लगवाते हैं, उसके इनके पास कोई सबूत नहीं होता। इनके लंदन में जायदादें निकल आती हैं, इनके पास कोई सबूत नहीं होता। यहाँ तक कि जब ये वज़ीर आज़म थे और इन्होंने जाकर कहा था कि इनकी जो है वो हार्ट सर्जरी हुई है,
اس وقت میں نہیں کہہ رہا, اعتزاز احسن صاحب نے کہا تھا کہ اس کلینک میں تو سرجری ہوتی نہیں ہے, اس میں تو سرجن ہی نہیں بیٹھتا. میاں صاحب کو کہا گیا کہ میاں صاحب آپ کو اتنا بڑا آپریشن ہوا ہے, کوئی چھوٹا موٹا زخم ہی دکھا دیں, کوئی ایک پروسیجر ہی دکھا دیں, کوئی ایک چیز ہی دکھا دیں, کوئی ایک ثبوت ہی دکھا دیں. اس کا بھی ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا. اب چیف آف آرمی اسٹاف جو سپہ سالار ہیں ہماری پاک فوج کے, ان کے اوپر جو الزامات لگا رہے ہیں گھٹیا قسم کے, اس کے بھی ان کے پاس ثبوت نہیں ہے. تو جس طرح عدالت نے ان سے رسیدیں مانگی تھی, اسی طرح بلاول نے بھی ان سے ثبوت مانگ لیے ہیں. اور پیپلز پارٹی کو اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ وہ نواز شریف ہے جو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا رہا ہے, یہ انہی کی مدد سے اقتدار میں آتے رہے ہیں. اب کیونکہ جب جو ہے ان کو فیور نہیں دی گئی اور شفاف الیکشن ہوئے تو اور ان کے اب کیسز ختم نہیں کروائے جا رہے, محمد زبیر کی ملاقاتیں ناکام ہو گئی, تو یہ الزامات لگا رہے ہیں. آپ نے چھوٹے موٹے زخم کی بات کی تو خبر یہ بھی ہے کہ جی نواز شریف صاحب کو گردوں کا درد بھی ہوا ہے. اب یہ گردوں کا درد کیسا درد تھا, صحیح والا درد تھا یا اچانک جس طرح پلیٹلیٹس گرنے کی خبر آئی تھی اس طرح کا درد تھا؟ اب پروگرام کا وقت چونکہ ختم ہو رہا ہے صدیق, کل اس پہ ذرا کر لیں گے انشاءاللہ اگر زندگی نے وفا کی. صدیق جان اور ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی کل انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھے گا, اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.